बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, औरतें आटा गूंथते वक्त एक गलती कभी न करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है और ख़ास करके औरतें इस वीडियो को आगे तक ज़रूर देखें क्योंकि दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा खास अमल बताया गया है जिसको हमारे बहनें आटा गूंथते वक्त करेगी तो उनके घर में कभी भी रिज़्क़ की कमी नहीं होगी। अल्लाह ऐसे औरत के हर दुआ को कबूल फरमाएगा। और साथ में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि रात के बचे हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अज़ाब आता है और बची हुई रोटियों को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। दोस्तों, एक मरतबा एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बरगाह में हाजिर हुई और 10 अदब को जोड़कर गड़गड़ा कर अर्ज़ करने लगी, या हज़रत मेरे दुआएं अल्लाह के बरगाह में कबूल नहीं होती, न मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि मैं सारे रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान सा अमल बताए जिसको करने से अल्लाह के बरगाह में मेरी दुआ पूरी हो जाए। बस इतना सुनना था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करें। जब भी किसी से गुफ्तगू करे तो मोहब्बत व एहतराम से इबादत है, और उसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंथते बैठो तो एक मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह से ये कहो कि अल्लाह, तूने अपने इस बंदे को याद किया, तूने मुझ तक रिज़्क़ पहुँचाया और रिज़्क़ पकाने के वक्त तूने मुझे अता की। या अल्लाह, अपने महबूब के सदक़े से मेरे दुआओं को कबूल फरमा। ये औरत याद रखना, जब अल्लाह का रिज़्क़ इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो उस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह कभी भी रद्द नहीं करता। दोस्तों, उसके बाद उस औरत ने फिर पूछा है, हज़रत, ज़िंदगी में मुसीबत और परेशानी आने के सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, याद रखना, अचानक से अज़ाब आने के सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज़्क़ के बद्दुआ ही है। ये सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, रिज़्क़ की बद्दुआ वो कैसे? तो ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, जब इंसान बची हुई खाने को ज़मीन पर फेंक देता है और उसके बाद वो अल्लाह का रिज़्क़ उस ज़मीन में पैरों तले किचला जाता है तो उस वक्त वो रिज़्क़ अल्लाह से फरियाद करता है कि अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरे कदर से बेवाकिफ़ होकर मुझे पैरों तले कचल रहा है। उसलिए एक औरत याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखान पर बचे हुई रोटियां भी खा लिया करो, फिर इतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक ख़त्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है, लेकिन अगर चलते वक्त यह न दिखा जाए कि ज़मीन पर रोटी पड़ी हुई और वह किचल जा रही है तो फिर वह रोटी उसके लिए बद्दुआ ही करती है। इसलिए ये औरत जब भी ज़मीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर उस रोटी को उठा लो और फिर उस रोटी किसी ऐसे जगह रख दो जहाँ पर वह पैरों तक लेना के चले जाए और दूसरे अल्लाह के मखलूक़ात उससे आराम से खा सकेंगे। ये औरत उस अमल से अल्लाह का रिज़्क़ तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क़ की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, उसी तरह एक मरतबा एक शख्स अपने घर से रात के बचे हुई रोटियों को बाहर फेंक रहा था। उसी वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स को देख लिया तो आप इस शख्स के करीब है और फरमाने लगे, ए शख्स, याद रखना, रात के बचे हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात के बचे हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की ज़मानत होती है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, ए अली, वो कैसे? तो आपने फरमाया, ये शख्स जब इंसान अपने सामने खाने के लिए रोटी रखता है तो रोटी खुशी से अल्लाह के दरबार में फरियाद कर दी है, या अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जैसे तूने अशरफुल महलूक़ात बनाया है वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान कुछ रोटी खाने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है तो फिर वह रोटी पूरी रात हमज़दा होती है और अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है कि अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया लेकिन इंसान ने मुझे ठुकरा दिया। उसके बाद ये देखकर अल्लाह अपने फरिश्तों
فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ، حکم دیتا ہو کہ جاؤ اس روٹی پر نور برساتے رہو، جتنے بھی اس کو ٹکرایا ہے اس کے گھر سے برکت کو اٹھا لو، اور جو کوئی اس بچے ہوئی روٹی کو صبح اٹھ کر کھائے گا تو ایسا شخص خوب برکت اور رحمت پائے گا، کیونکہ ایسا شخص نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے رات کے بچے ہوئی روٹی پر اللہ کا نور برستا ہے۔ اس لیے دوستو کبھی بھی رات کے بچے ہوئی روٹیوں کو باہر نہ پھینکا جائے بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کے طرف سے رزق کی اتنی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی جاتی ہے، اور اسی طرح رزق کے نال قدرے بھی، تو حد تو یہ بنتا ہے کہ جنتی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو دور کے بات ہے، ہم اللہ کے فرائض پوری نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں پر نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کس سے منہ بھی نہیں، ایک وقت کی روٹی بچ جائے تو اس کو دوسرے وقت میں کھانا کیسے کو گوارا نہیں، اور یہ بچے ہوئی روٹی بعضی لوگ تو سنبھال کر چاند ہوری والے کو دیتے ہیں، لیکن بعضی لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں، حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باسی روٹی کھانے کے حوالے سے حضرت ام بانی فرماتی ہے، میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں نے کہا نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا اس لیے وہ گھر کے کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہے۔ حضور نے باسی روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کہ روٹی کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے پکاتے تھے، تو فرمایا آٹے میں پونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنکے ہو وہ اڑ جائے، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چلنے نہیں ہوتی اور وہ اس کو پونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ روٹی کو چانے کھایا کرتے تھے، اتنا چنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج گیہوں کی روٹی بھی بغیر چنے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چنے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دنوں گیہوں کی روٹی کے نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں کبھی ایسا نہ ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہوتا تھا۔ بہرحال آج کل کے رواج میں آتا ہے تو ہم کم از کم سے اتنا ضرور کر لیں کہ گیہوں کی روٹی ہم دکھاتے ہیں، الحمدللہ اے بھی کھائے، لیکن ساتھ جو کہ بھی شروع کر دے تاکہ سنت کا ثواب ہمیں مل جائے۔ یہ تھے آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو، اگر پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔